जेल भरो तहरीक के आगाज में ही कामयाबियों की नवीद सुना दी गई है। सुप्रीम कोर्ट ने दोनों सूबाई असम्बलियों में 90 रोज में इलेक्शन ना करवाने पर सोमोटो ले लिया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब 9 रुकनी बेंच की सरबराही करते हुए केस की समाअत करेंगे। नून लीग के मीडिया सेल्स की तरफ से पहले से ही इन दोनों जजेस पर शदीद तनकीद की जा रही है। शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, आजम स्वाति, उमर सरफराज चीमा, इन चारों ने सबसे पहले खुद को गिरफ्तारी के लिए पेश किया। कैदियों को बिठाने वाली गाड़ियां वहां मौजूद हैं और पुलिस उन्हें गिरफ्तार नहीं कर रही। इलेक्शन की समाअत के हवाले से जस्टिस जवाद उल हसन और जस्टिस मुजाहिर नकवी भी बेंच का हिस्सा है, तो इन्हें पहले ही मालियाती स्कैंडल्स की बिना पर मुतनाज़ा बनाया जा रहा है। फिलहाल तो हमारे जजेस इनकी किसी भी बात से ब्लैकमेल नहीं हो रहे, लेकिन पाकिस्तानी कौम को चाहिए कि इस वक्त अदलिया की ढाल बने। दुनिया भर में देखने वालों सुनने वालों को खबर सदगी का सलाम। नाजरीन, आगाज डिजिटल में एक मरतबा फिर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। चलो चलो जेल चलें। नाजरीन, जेल भरो तहरीक के आगाज में ही कामयाबियों की नवीद सुना दी गई है। नाजरीन, दरअसल जेल भरो तहरीक के मकासद में से एक मकसद ये था कि 90 दिनों में इलेक्शन करवा कर आइन पर अमल दरामद किया जा सके, जो कि जेल भरो तहरीक के पहले ही दिन यानी गुज़श्ता रोज सुप्रीम कोर्ट ने दोनों सूबाई असम्बलियों में 90 रोज में इलेक्शन ना करवाने पर सोमोटो ले लिया। नाज़रीन, आपको यहाँ ये बताता चलूं कि जस्टिस उमर अता बंदयाल उन चीफ जस्टिस में से हैं जिन्होंने आज तक कम से कम सोमोटो लिए हैं, जबकि सबसे ज्यादा सोमोटो नोटिस लेने वाले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार चौधरी साहब थे, जो कि अपने फैसलों से कम और सोमोटो नोटिस की वजह से ज्यादा खबरों में रहते थे। दूसरी तरफ बहुत से मौकों पर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल से तवक्का की गई थी कि वो सोमोटो नोटिस लेंगे, लेकिन उन्होंने नहीं लिया। हाँ, गुज़श्ता बरस जब डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस मोशन को असम्बली में रूल आउट किया, जिसके बाद इमरान खान साहब ने असम्बलियां तहलील कर दी, उस वक़्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इतवार के रोज रात को अदालतें खोलकर सोमोटो नोटिस लिया और कासिम सूरी की रूलिंग को गैर आइनी करार देकर असम्बलियां बहाल करवाई। लिहाजा आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब 9 रुकनी बेंच की सरबराही करते हुए केस की समाअत करेंगे। इसके साथ ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने किसी और केस की सुनवाई करते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट खुद नोटिस इसलिए भी नहीं लेती कि फरीकैन को अमल दरामद करने में बहुत मुश्किल पेश आती है। उन्होंने कहा कि हम सिर्फ उन मामलात का सोमोटो नोटिस लेते हैं जिसमें आइन शिकनी का खतरा हो। इसके बावजूद नून लीग को जिन 2 जजेस साहिबान पर इतराज है, इसका इजहार खुद वजीर आजम शहबाज शरीफ भी कर चुके हैं, यानी जस्टिस मुजाहिर नकवी और जस्टिस इजाजुल हसन, ये दोनों भी इस बेंच का हिस्सा हैं। इसलिए नून लीग के मीडिया सेल्स की तरफ से पहले से ही इन दोनों जजेस पर शदीद तनकीद की जा रही है। वो कहते हैं ना कि बकरे की माँ कब तक खैर बनाएगी। आज इंशाल्लाह 2 बजे समाअत का आगाज हो जाएगा, उम्मीद की जा रही है, क्योंकि ये एक आईनी मसला है, इसलिए इसका फैसला भी जल्द आएगा। जज साहिबान के सामने 4 सवालात हैं जिनके जवाबात आइन की रोशनी में वो देंगे। जिनमें से पहला सवाल ये है कि इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार किसका है और इलेक्शन कब होंगे। ये दोनों सबसे अहम सवालात हैं। यहाँ आपको ये भी बताता चलूं कि आज केपी में भी जेल भरो तहरीक के दूसरे दिन का आगाज हो चुका है। आज पेशावर में 3 सूबाई अरकान असम्बली और एक MNA अपने कारकुनान के साथ खुद को जेल भरो तहरीक में गिरफ्तारी के लिए पेश करेंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि गुज़श्ता रोज PTI की सीनियर लीडरशिप में से शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, आजम स्वाति, उमर सरफराज चीमा, इन चारों ने सबसे पहले खुद को गिरफ्तारी के लिए पेश किया। नाज़रीन, यहाँ पे दिलचस्प बात यह है कि लाहौर के हल्का NA 120 से मियां मोहम्मद महमूदुर रशीद की सरबराही में एक बहुत बड़ी रैली निकाली गई। उन्होंने अपने हाथों में NA 120 के प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। लोगों का जोश व जज्बा देखने से ताल्लुक रखता था और वो खुशी खुशी गिरफ्तारी देने के लिए लाहौर चेरिंग क्रॉस पहुंच गए। यकीनन ये पहली दफा हुआ है कि लोग गिरफ्तारी देने के लिए खुशी खुशी जा रहे हैं और इसको अपने लिए फख्र समझ रहे हैं, जबकि कैदियों को बिठाने वाली गाड़ियां वहां मौजूद हैं और पुलिस उन्हें गिरफ्तार नहीं कर रही। नाज़रीन, क्योंकि जिस कदर चार्ज क्राउड था, पुलिस उन्हें छेड़ना नहीं चाहती थी, क्योंकि उनके साथ छेड़छाड़ करने से फायदा अपोजिशन का ही होना था। इसीलिए हुकूमत की हर मुमकिन कोशिश थी कि किसी भी तसादुम से बचा जाए। हुकूमत इस जेल भरो तहरीक से इस कदर खौफजदा है कि इन्होंने तालीमी इदारों तक में एक एलामिया जारी करवाया है कि नौजवानान इस तहरीक से दूर रहें, जबकि उन्होंने एलामिया में यहाँ तक कहा कि अगर किसी तालिब इल्म ने
اس تحریک میں حصہ لینے کی کوشش کی تو اس کا داخلہ کینسل کر دیا جائے گا۔ اور ساتھ ساتھ یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ نوجوانان کا سیاست میں آنا پوری دنیا میں خوش آئند سمجھا جاتا ہے، لیکن پاکستان میں طلبہ کو ان کا تعلیمی کیریئر تباہ کرنے کی دھمکی دی جا رہی ہے۔ ایسی تحریکوں میں نوجوانوں کا راستہ روکنا بھی ایک غیر جمہوری عمل ہے۔ اگر ماضی میں دیکھیں تو 1977 میں جوان اتحاد نے پیپلز پارٹی کے خلاف جیل بھرو تحریک چلائی تھی، اور آج پی ٹی آئی نے 14 جماعتوں کے خلاف جیل بھرو تحریک کا آغاز کیا ہے تاکہ اس حکومت کو ان کی اوقات بتائی جا سکے۔ ناظرین، کل شاہ محمود قریشی نے قیدیوں والی گاڑی سے میڈیا سے گفتگو کی۔ آپ کو یہاں یہ بات اور بتاتا چلوں کہ کل جب قیدیوں والی گاڑیاں کھڑی تھیں تو کسی کی ہمت نہیں ہو رہی تھی ان کو گرفتار کر کے گاڑیوں میں بٹھانے کی۔ تب ہی پی ٹی آئی کی مین لیڈرشپ میں سے شاہ محمود قریشی صاحب، عمر سرفراز چیمہ، اسد عمر اور اعظم سواتی خود قیدیوں والی گاڑیوں میں جا کر بیٹھ گئے، جس کو دیکھ کر کارکنان میں مزید جوش و جذبہ پیدا ہوا، اور کارکنان صرف گاڑیوں کے اندر نہیں بلکہ قیدیوں والی گاڑیوں کی چھتوں پر بھی سوار ہو گئے اور پولیس کو موقع دیتے رہے کہ کسی نہ کسی طرح ان سب کو گرفتار کر لیا جائے۔ ناظرین، عمران خان صاحب کی پہلے دن کی حکمت عملی تو بہت کارگر رہی، لیکن ابھی یہاں پر یہ دیکھنا باقی ہے کہ جن لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے یا گرفتار کیا جائے گا ان پر کون سا کیس بنایا جائے گا یا کون سی دفعات لگائی جائیں گی۔ ناظرین، پی ٹی آئی نے گرفتاریوں کا جو ڈیٹا جاری کیا ہے اس کے مطابق کم از کم 700 سے 800 کارکنان نے گرفتاری دی، لیکن بعض حکومتی چمچوں نے اور صحافیوں نے صرف یہ بتایا کہ 80 سے 100 گرفتاریاں ہوئی ہیں۔ ناظرین، حقیقت یہ ہے کہ یہ ایک دن کی تحریک نہیں ہے، روزانہ کی بنیاد پر گرفتاریاں دی جائیں گی، اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ 2 کروڑ کی آبادی والے شہر میں 50,000 گرفتاریاں اگر نہ ہوئی تو یہ تحریک ناکام تصور کی جائے گی۔ یہ دراصل وہی لوگ اور صحافی ہیں جو پی ڈی ایم حکومت کی اس وقت کی فرسٹریشن کی عکاسی کر رہے ہیں۔ اگر ابھی تو صرف 200 لوگ گرفتار ہوئے ہیں تو لاہور کی جیلوں میں انہیں رکھنے کا بندوبست تک نہیں ہے، تو اب انہیں میاں والی جیل منتقل کیا جائے گا، اور یہی تو پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ موجودہ حکومت کے لیے ان سب پر قابو پانا مشکل ہو جائے۔ خان صاحب نے کہا تھا کہ خوف کے بت توڑ دو، اور ان کے کھلاڑی، کارکنان اور ان کے سپورٹرز نے سچ میں خوف کے بت توڑ دیے اور ان کا ساتھ دینے کے لیے سڑکوں پر نکل آئے اور گرفتاریاں دینے کے لیے تیار نظر آتے ہیں۔ ناظرین، جیل بھرو تحریک کا براہ راست تعلق الیکشن سے ہے، اور جیل بھرو تحریک کے آغاز میں ہی الیکشن کا سوموٹو نوٹس لے لیا گیا ہے، اور اب اس پر عمل درآمد کروانے تک یہ تحریک جاری رہے گی۔ ناظرین، دوسری طرف نون لیگ نے اس بات کی رٹ لگا رکھی ہے کہ ان کے پسندیدہ ججز کو ان کے کیسز سننے کی اجازت دی جائے، کیونکہ اب الیکشن کی سماعت کے حوالے سے جسٹس جواد الحسن اور جسٹس مظاہر نقوی بھی بینچ کا حصہ ہے، تو انہیں پہلے ہی مالیاتی سکینڈلز کی بنا پر متنازع بنایا جا رہا ہے۔ کبھی آڈیوز آ جاتی ہیں تو کبھی ویڈیوز کی دھمکی بھی دی جاتی ہے۔ ججز کے خلاف دھمکیوں کا اور سازشوں کا بازار سرگرم کیا جا رہا ہے، کیونکہ مسلم لیگ نون کا خیال ہے کہ جسٹس جواد الحسن اور جسٹس مظاہر علی نقوی نواز شریف صاحب کو پاکستان لانے میں بھی رکاوٹ بن سکتے ہیں، کیونکہ یہ جسٹس صاحبان نون لیگ کے پروپیگنڈے کے باوجود جھکنے کو تیار نہیں ہے، تو نون لیگ کا یہ مطالبہ ہے کہ ان ججز کو ہمارے فیصلوں سے اور ہمارے کیسز سے الگ کر دیا جائے، جبکہ کون سا کیس کون سا جج سنے گا اور کون سنے گا، اس کا فیصلہ چیف جسٹس جج کی ایکسپرٹیز کی بنیاد پر کرتا ہے۔ ماضی میں بھی ایک ایسی واردات ہم دیکھ چکے ہیں جس میں صدر رفیق تارڑ نے اپنے ہی چیف جسٹس کے خلاف بغاوت کروا کر چیف جسٹس سجاد علی شاہ صاحب پر حملہ کروایا تھا۔ کوئٹہ سے ایک بینچ کو رفیق تارڑ نے کلٹیویٹ کیا تھا، جوڈیشری کو کمزور کیا گیا۔ ایسی سازشوں کے بدلے ہی تو رفیق تارڑ کو صدر پاکستان بنایا گیا تھا۔ ابھی یہی پریکٹس ہو رہی ہے، کیونکہ رفیق تارڑ کے خاندان کی باقیات تو اب بھی موجود ہیں۔ آپ میرا اشارہ تو سمجھ ہی گئے ہوں گے، یہ لوگ اب بھی یہی چاہتے ہیں کہ ڈیوائیڈ اینڈ رول، لیکن اس کا سب سے زیادہ نقصان عدلیہ کو ہوگا، تو لہٰذا یہ لوگ ججز میں اختلافات پیدا کر کے اپنا الو سیدھا کروانا چاہتے ہیں۔ فی الحال تو ہمارے ججز ان کی کسی بھی بات سے بلیک میل نہیں ہو رہے، لیکن پاکستانی قوم کو چاہیے کہ اس وقت عدلیہ کی ڈھال بنے اور ایسے گندے عزائم کا قلعہ کما کر دے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک پاکستان کا، پاکستان کی عوام کا، پاکستان کی افواج کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔